अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम क्लास 2 की जनरल नॉलेज के चैप्टर नंबर 2 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के बारे में पढ़ेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के बारे में, उनकी सीरत तैयबा के बारे में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की सीरत तैयबा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं। जब आप दुनिया में तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्ला इंतकाल फरमा चुके थे। आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा में ले गए, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा किया और दुआएं मांगी। पोता पैदा होने की खुशी में हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने खानदान को खाना खिलाया। आपका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा। तो बच्चों, आइए एक बहुत ही अहम वीडियो देखते हैं। होली लाइफ ऑफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आज आपको हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में बताऊंगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं। जब आप दुनिया में तशरीफ लाए तो आपके वालिद मोहतरम हजरत अब्दुल्ला वफात पा चुके थे। उनके दादा का नाम हजरत अब्दुल मुत्तलिब था। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाना काबा लेकर गए और अल्लाह का शुक्र अदा करने के बाद दुआएं मांगी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश पर खानदान में एक दावत रखी। आपका नाम मोहम्मद रखा गया। ये नाम इससे पहले किसी बच्चे का नहीं रखा गया था, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के तमाम नबियों में से सबसे अफजल नबी हैं। अरब के रवाज के मुताबिक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देखभाल हजरत सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास रखा। हजरत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ही नेक खातून थीं। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत ही साफ सुथरे माहौल में परवरिश पाई। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 साल के हुए तो हजरत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने साथ मक्का वापस ले आईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वालदा मुहतरमा हजरत आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ रहना शुरू किया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 बरस के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा मुहतरमा वफात पा गईं। 8 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा भी अल्लाह को प्यारे हो गए। दादा की वफात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की। आप इनके ज़ेरे साया जवान हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की उम्र में नबूवत का ऐलान किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया के यतीमों, गरीबों और मोहताजों के हमदर्द थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। आपने कभी किसी से बदला ना लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दुश्मनों को भी माफ कर दिया करते थे। कुरैश के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत जुल्म सितम किए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह किया तो आपने सबको माफ फरमा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी
تمام انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ویری گڈ بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو پیارے بچوں، آئیے اب ہم کچھ سوالات کے جواب جانتے ہیں۔ اوکے بچوں، تو سوال یہ ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا کیا نام ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کا نام حضرت عبد المطلب ہے۔ بچوں ایک اور سوال دیکھتے ہیں۔ مکہ معظمہ جب فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دشمنوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ حضرت آمنہ کا انتقال کب ہوا؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 6 سال تھی تب حضرت آمنہ کا انتقال ہوا۔ آئیے ہم ٹاپک ہولی لائف آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق ایک ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، کرنا یہ ہے کہ پہلے خانے میں دی گئی عبارت کو دوسرے خانے کی عبارت کے ساتھ درست طور پر ملائیں۔ تو چلیے اب ایکٹیویٹی پرفارم کرتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا۔ تو اس کا جواب ہے 40 سال کی عمر میں۔ تو ہم سیکنڈ آپشن تک لکیر کھینچتے ہیں۔ ویل ڈن۔ آئیے اب دوسری عبارت کو دیکھتے ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی۔ جی ہاں، تو اس کا جواب ہے رضائی والدہ۔ تو ہم فورتھ آپشن تک لکیر کھینچتے ہیں۔ شاباش بچوں۔ تیسری دی گئی عبارت ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد رکھا۔ سوچئے ذرا۔ جی ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا نے۔ تو ہم فرسٹ آپشن تک لکیر کھینچتے ہیں۔ گڈ جاب۔ چوتھی دی گئی عبارت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کے انتقال کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر تھی۔ سوچئے ذرا۔ جی ہاں، 8 سال۔ تو ہم تھرڈ آپشن تک لکیر کھینچتے ہیں۔ گڈ جاب۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ بچوں مجھے امید ہے کہ آج کے مطالعہ کے بعد آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح غریبوں سے اور یتیموں سے پیش آتے تھے اور آپ دشمن کو بھی معاف کر دیتے تھے، اور آپ کی ساری زندگی ہم سب مسلمانوں کے لیے عملی نمونہ ہے۔ تو بچوں، چاہے وہ بڑا ہو یا چھوٹا ہو، ہم سب پر فرض ہے کہ ہم اپنے نبی کے بتائے ہوئے اصولوں کی پیروی کریں، غریبوں کی مدد کریں، یتیموں سے پیار کریں اور اپنے بڑوں کا احترام کریں، اور اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو ہم اس کو معاف کر دیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ بھی خوش ہو جائیں گے اور ہم اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصولوں پر عمل بھی کر سکیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا بچوں۔ اسٹے سیف، اسٹے ہوم۔ اللہ حافظ۔